अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल इत्नीन 11 शव्वाल 11 ज़िलक़ादा 1445 हिजरी। आज पीर का दिन है जिसको सोमवार भी कहा जाता। मई की 20 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह तहरीम आयत नंबर 3 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वइज़ असर्रन नबिय्यु, और जब राज की बात बताई नबी ने, इला बाज़ी अज़वाजिही, अपने बाज बीवियों को, यानी एक बीवी को, हदीसन एक बात, फलम्मा नब्बा बिही, फिर जब उसने खबर कर दी उसकी, यानी उस राज को फाश कर दिया उन्होंने, वअज़हरहुल्लाहु अलैहि, और इसको इजहार कर दिया अल्लाह ने उस पर, यानी अल्लाह ताला ने उस बात को नबी पर वाज़े कर दिया। आराज़ा बाज़ुहु अर्रफ़ा बाज़हु, उन्होंने यानी नबी ने जो सो उसके बाज हिस्से को बता दिया। व आरज़ अम बाज़ी, और एराज किया बाज से। फलम्मा नब्बाह बिही, फिर जब उन्होंने उसको वाज़े किया, यानी नबी ने उनकी अपनी बीवी को इस बात के बारे में वाज़े किया। खालत, वो कहने लगी, मन अम्बा का हाजा, किसने आपको इस बात की खबर दी है। खाला, इसने कहा, नबी ने कहा, नब्बानी आलिमुल खबीर, मुझे खबर दी है उस जात ने जो कि इल्म रखता है और खबर रखने वाला है, यानी अल्लाह ने। देखें, इस आयत में बहुत सारी चीजें वाज़े हो रही हैं। बड़ा गौर से सुनने की बात है कि क्या कहा जा रहा, कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किसी राज की बात को अपनी एक बीवी के सामने बयान किया, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने उस राज को फाश कर दिया। जब उन्होंने इस राज को खोल दिया, यानी दूसरों के सामने बता दिया, तो अल्लाह ताला ने इस बात को, कि आपकी बीवी ने आपके राज को फाश कर दिया, इस बात की खबर अल्लाह ताला ने नबी को पहुंचा दी। और जब नबी को यह बात पहुंच गई, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाज हिस्से को, यानी जो अल्लाह ताला ने बयान किया था, उसके बाज हिस्से को तो उनके सामने बयान किया, और बाज हिस्से को एराज कर दिया। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का इजहार किया अपनी बीवी के सामने, तो कहने लगी, वो बोल पड़ी कि ये बात आपको किसने बता दिया, आपको कैसे इस बात की खबर हो गई। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि मुझे उस जात ने बताया है जो इल्म रखता है और खबर रखता है। देखें, ये मेरे और आपके जबान की बात नहीं है, किसी मौलवी का झूठा गप नहीं है, कोई किताबों का अफसाना और किस्सा नहीं है, कुरान का कलाम है और कुरान के अल्फाज है। इस एक आयत को अगर हम समझ लें तो इसमें कितने मसले हल होंगे, खुद हम और आप जरा गौर करें, और इन अल्लाह के कुरान की बलागत और वजाहत और सफाहत पर कुर्बान जाएं कि किस किस अल्फाज के साथ कितने अच्छे अंदाज में अल्लाह ताला खोल खोल कर हक को बयान करते हैं। वो क्या है कि, अच्छा, इसकी बात, इसकी वो बैकग्राउंड क्या है, जैसे कि कल भी हम थोड़ी सी बात कर चुके थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मामूल था कि हर दिन असर की नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर बीवी के पास कुछ देर जाते, उनके घर पे बैठते, उनकी खैर खैरियत मालूम करते। इस तरीके से आपका ये मामूल था। तो ज़ैनब बिन जहश जो रज़ी अल्लाह अन्हा, जो आपकी बीवी थी, उनके पास जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामूल के हिसाब से जाते हैं, तो वो उन्हें कुछ शरबत पिलाती, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ शहद का जो सो शरबत वगैरह बनाकर पिलाती, जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास कुछ देर ज्यादा बैठ जाते बनिस्बत दूसरे बीवियों के। यानी दूसरों के पास अगर मिसाल के तौर पर 10 मिनट बैठते, तो यहाँ पर 15 या 20 मिनट लग जाते, चूंकि वो शरबत बनाकर पिलाती। तो इस वजह से जो सो थोड़ा सा ताखिर हो जाती। और ये चीज हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा और हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा को ये नागवार गुजर रही थी। उन्होंने थोड़ा सा एक फील एहसास किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे ज्यादा वहां पर उनके घर पे जो सो वक्त गुजारते हैं। तो इसके वजह से दोनों ने, हजरत हफ्सा और हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक आपस में एक मशवरा किया। उन्होंने एक जो सो अपनी तरतीब बनाई, उन्होंने एक अपने तौर पर एक प्लान बनाया,
وہ یہ کہ ہم یہ کریں گے کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر پر آئیں تو میں یہ کہوں گی، یا تمہارے گھر پر آئے تو تم یہ کہنا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے منہ سے کچھ بدبو آ رہی ہے۔ تو تاکہ جو سو اس طریقے سے انہوں نے اپنی ایک پلان بنایا، اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر آئے تو انہوں نے اپنے پلان کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سامنے یہ بات رکھی۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ آپ کو کچھ پتا نہیں تھا کہ کیا کچھ کر رہے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھئی ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، میں نے تو صرف جو سو وہ شہد پیا ہے جو کہ زینب نے مجھے دیا ہے، ٹھیک ہے اگر تم لوگوں کو اس پر مسئلہ ہے یا تم کچھ برا سمجھتے ہو تو آگے سے میں یہ شہد نہیں پیا کروں گا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک معنی میں قسم کھا لی تھی کہ آگے سے، آئندہ سے میں یہ شہد نہیں پیا کروں گا۔ اور یہ بات جو آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد نہیں پینے کا جو فیصلہ کیا تھا اور قسم کھائی تھی، وہ جو ان کی بیوی تھی، جو شاید وہ حفصہ رضی اللہ عنہ تھی یا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تھی، جو بھی تھی، ان کے سامنے یہ بات کو بیان کیا اور ان کو کہہ دیا کہ یہ راز کی بات ہے، یہ تم اپنے تک ہی رکھنا، کسی اور کو نہیں بتانا۔ اور یہ معاملہ وہیں پر ختم ہو گیا۔ اس کے بعد جو اس آیت میں بیان کیا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی بیوی سے کہا کہ یہ راز ہے، تم اپنے تک ہی رکھنا، لیکن چونکہ وہ دونوں نے پیچھے جو ان کا اپنا دونوں کا ایک مشورہ تھا، دونوں کی ایک پلاننگ تھی، تو انہوں نے دونوں میں سے ایک جن کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عہد کیا، تو انہوں نے جا کے دوسروں کو بتا دیا کہ دیکھیں میرے پاس آئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم نے جیسے پلان کیا اس کے مطابق میں نے یہ بات کہی، تو نبی نے اس طریقے سے یہ کام کر دیا۔ اور جو سو غالباً وہ حفصہ رضی اللہ عنہ تھی، انہوں نے جو سو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے سامنے بیان کر دیا، اور ان کو یہ پورا یقین تھا کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کسی اور کو نہیں بیان کریں گی۔ یعنی جو بات دو آدمیوں کے درمیان میں تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے درمیان میں تھی، اب حفصہ رضی اللہ عنہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے سامنے بیان کر دیا، اور ان کو پورا یقین تھا کہ حضرت عائشہ کسی کو نہیں بیان کریں گی، اب یہ بات یہیں تک رہے گی۔ لیکن ہوا کیا کہ جب وہ بیان کر دی جا کے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے سامنے، تو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے نبی کو اس بات کا اطلاع دے دیا کہ اے نبی، جو راز آپ نے اپنی بیوی کے سامنے بیان کیا تھا، انہوں نے جا کر فلاں آپ کی دوسری بیوی کے سامنے اس بات کو رکھ دیا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کر دیا تو ظاہر بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ ان کے پاس آئے اور کہا کہ کچھ حصہ بیان کیا اور کچھ چھوڑ دیا، یعنی تم نے اس طریقے سے یہ کام کیا، اس طریقے سے ان کو بتا دیا۔ تو وہ حیران ہو گئی، وہ پریشان ہو گئی، اور جیسے خود قرآن میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، وہ کہنے لگی، خالت کہنے لگی، من انبا کا حاضا، کس نے آپ کو اس بات کی خبر دی ہے؟ کیوں کہ ان کو اچھی طرح سے یقین تھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جس کے سامنے میں نے یہ راز کا بیان کیا ہے، وہ تو کبھی جو سو نبی کے سامنے اس راز کو بیان نہیں کریں گی، تو آپ کو کیسے پتا چل گیا؟ تو دیکھیں قرآن کے الفاظ ہے، انہوں نے نبی سے پوچھ لیا کہ یہ بات آپ کو کیسے پتا چل گئی؟ ہم تو یہ ہمارے دونوں کے بیچ کی راز تھی۔ تو اس وقت میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا جو کہ قرآن کا بھی حصہ بن گیا، خالہ، اس نے کہا، نبی نے فرمایا، نبانی العلیم الخبیر، مجھے خبر دی ہے اس ذات نے، اس اللہ نے جو کہ علم بھی رکھتا ہے، خبر بھی رکھتا ہے۔ یعنی مجھ کو غیب کا علم نہیں تھا، مجھ کو نہیں پتا چلا کہ تم نے میرے پیچھے کیا کچھ کیا، لیکن اللہ نے مجھے خبر دے دی، اللہ نے وحی کے ذریعے سے مجھے بتا دیا، جو کہ حضرت عائشہ، حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کو بھی یقین تھا کہ ہم نے جب نہیں بتایا تو نبی کو یہ پتا نہیں چلے گا، تو انہوں نے پوچھ لیا کہ آپ کو کیسے پتا چل گیا۔ اب یہ آیت سن لیا، ہم نے پڑھ لیا، غور کر لیا، لیکن اگر اس کو ہم ایک کان سے سنیں اور دوسرے کان سے نکال دیں، پھر اس کے بعد ہمارے ملکوں میں جو قصے، کہانیاں کتابوں میں لکھی ہوئی ہے، جو واقعات، من گھڑت واقعات لکھے ہوئے ہیں، فلاں بزرگ تھے ان کو غیب کے بارے میں پتہ چل جاتا تھا، فلاں بزرگ تھے ان کو جو سو وہ کوئی خبر میں مدفون ہے، خبر والوں کو جو سو باہر، خبر کے باہر جو آ کے ان کو پوچھ رہا ہے، ان سے سوال کر رہا ہے، اس کا انہیں علم ہو جا رہا ہے، کوئی کچھ غیب کے بارے میں دعویٰ کر رہا ہے، کوئی کچھ غیب کے بارے میں دعوت کر رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ مردے بھی جو سو فائدہ پہنچا سکتے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے۔ یہ سارے عقیدے کیسے ٹوٹ جاتے ہیں، کیسا چکنا چور ہوتے ہیں، ذرا اندازہ کریں کہ جو سو ایک تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیب کی بات کو، راز، اپنی ایک راز کو جو سو اپنی ایک بیوی کے سامنے بتایا اور ان کو کہہ دیا کہ کسی کو نہیں بتانا، لیکن انہوں نے آگے چل کر اس راز کو کھول دیا اور اپنی دوسری سوکن کے سامنے بتا دیا۔ جب انہوں نے یہ بتا دیا تو نبی کو پتا چلا،
नहीं पता चला। जहां तक कि अल्लाह ताला खुद कुरान में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें खबर दे दी, यानी इस राज का, कि नबी की एक बीवी ने जिनको राज कहा गया था वो राज उन्होंने फाश कर दिया, नबी को इसका इल्म नहीं हुआ। यहाँ तक कि अल्लाह ताला वही के जरिए से इस बात को दोबारा नबी के पास भेजा कि देखो तुम्हारी फलां बीवी ने तुम्हारे उस फलां राज को फाश कर दिया। ठीक है, जब अल्लाह ताला ने ये बयान कर दिया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर अपनी उन बीवी से पूछा कि क्या तुमने इस तरीके की बात कही। तो उस वक्त में उन्होंने, उनको जो फितरी तौर पर उनको भी पता था, हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा को भी, कि अगर मैंने नहीं कहा और हजरत आयशा ने नहीं कहा तो ये बात नबी को नहीं पता चलेगी। इस वजह से वो हैरान होकर और कश्मकश एकदम जो हक्के बक्के होकर उन्होंने पूछ लिया, और वो उनके अल्फाज कुरान में आ गए कि आपको किसने खबर दी। यानी क्या पता चला कि हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा को यकीन था कि अगर मैंने नहीं बताया, हजरत आयशा ने नहीं बताया, तो ये बात नबी को नहीं पता चलेगी। तो पता क्या चला कि सहाबा इकराम का और हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा का यकीन और अकीदा क्या था कि नबी को गैब का इल्म नहीं है। जब तक कि अल्लाह ताला वही के जरिए से ना बताए, आपको गैब का इल्म नहीं होता, गैब के बारे में आप नहीं जानते। जैसा कि दुनिया की कोई और मखलूक गैब के बारे में नहीं जानता, उसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी गैब का इल्म नहीं है। जो सिर्फ वो गैब का इल्म आपको मिलता है जब अल्लाह ताला वही के जरिए से बताता है। अगर वही के जरिए से नहीं बताता तो ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म था, और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं था, अल्लाह ताला ने बता दिया, फिर उस बात को उन्होंने अपनी बीवी से बताया, तो उनका भी यकीन और उनका ईमान भी यही था कि नबी को गैब के बारे में नहीं पता है। इसीलिए उन्होंने पूछ लिया कि आपको ये बात किसने बताया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त में दावा नहीं कर दिया, जैसे आज हमारे मौलवी लोग कहते हैं, अगर किसी बुजुर्ग, किसी वली के बारे में कोई किस्सा लिख दिया गया जिसमें जो सो गैब का साबित किया जा रहा है, गैब के बारे में, और ये तो जब हम उनसे पूछते हैं कि भाई ये कहाँ से आपने ला लिया, ये कौन से कुरान और हदीस से साबित है कि ये फलां बुजुर्ग को गैब की खबर है, तो लड़ने आ जाते हैं, कहते हैं कि तुम गुस्ताख औलिया अल्लाह हो। बोले औलिया अल्लाह है वो, तुमको नहीं पता है? और अल्लाह ताला कुरान में कहता है अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इस तरीके से हम पर रोब डालने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि देखो बोले औलिया अल्लाह को अल्लाह ताला इख्तियारत दे रखा है, उनको अल्लाह ताला जो चाहे उनको इख्तियार देता है, और ऐसा और वैसा, और उल्टे सीधे जो सो हीले बहाने करके हमको साबित करने की कोशिश करते हैं। जबकि नबी से उनकी बीवी ने पूछ लिया कि ये आपको कैसे पता चला, तो नबी ने उनको नहीं डांट दिया कि खबरदार चुप हो जाओ, मैं तो अल्लाह का नबी हूँ, मैं तो अल्लाह का रसूल हूँ, मुझको तो पूरी गैब की खबरें हैं, जो हो चुका, जो होने वाला है। जैसे हमारे मुल्कों में बुरे मौलवियों ने, बड़े बड़े नामवर मौलवियों ने ये अकीदा घड़ दिया और कहा कि नबी के बारे में, नबी के गैब के बारे में हमारा ये यकीन है कि जो कुछ हो चुका, जो कुछ होने वाला है, सारा का सारा इल्म नबी को है। ये हमारे मौलवियों ने, बड़े बड़े मौलवियों ने, नाम लूंगा तो आप लोग बुरा मान जाएंगे, उन्होंने अपने किताबों में लिख दिया और उसी तरीके से अपने मानने वालों के जहनों में ये बात बिठा दिया कि नबी को हर किस्म का गैब का इल्म है। अरे नबी तो नबी है, वो तो बेचारे नबी के ऊपर स्ट्रेस ही नहीं करते हैं, वो तो जाकर औलिया अल्लाह, बुजुर्गान दीन, जिसको वो अपने तौर पर नबी, वो बुजुर्ग और वली मानते हैं, उनके बारे में ऐसे ऐसे किस्से कहानियां घड़ दिया। वो मरने के बाद 100 सालों के बाद उनके बारे में ऐसे ऐसे किस्से कहानियां घड़ दिया कि देखो फलां बुजुर्ग है, उनके खबर पर फलां आदमी जाकर उनसे मदद मांगता है तो उनकी मदद करते हैं, फलां भूखा उनके खबर पे आया तो किसी और को हुक्म दे रहे हैं कि जाओ जाके वहां पर जो मेरे खबर पे फलां है, उसको एक बकरा या पता नहीं ऊंट ज़िबा करके उसको खाना खिलाओ, और इस तरीके से। तो ये सारे के सारे ढोंग और झूठे मन घड़त किस्सों से नबी तो नबी है, बुजुर्गान दीन, औलिया अल्लाह के बारे में गैब साबित किया जाता, यहाँ तक कि जो दुनिया से जा चुके, जो खबरों में मदफून है, उनके बारे में गैब साबित किया जाता। जबकि यहाँ पर हकीकत क्या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहयात है, वही का सिलसिला भी जारी है, और अगर ये जालिमों ने जो कह दिया
کہ نبی کو تو پورا کا پورا غیب کا علم، جو ہو چکا جو ہونے والا سب کا علم تھا، تو بتاؤ تو صحیح کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ، یہ قرآن کی آیت کیا جھوٹی ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ جو سو ڈھونگ رچا رہا ہے کہ جو سو یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ نے ان کو خبر دی؟ پھر انہوں نے جا کے اپنی بیوی سے پوچھا، بیوی نے ان سے کہا کہ آپ کو کس نے خبر دی؟ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ میں تو نبی ہوں، میرے پاس تو سارا غیب کا علم ہوتا ہے، میں سب کچھ جانتا ہوں، بلکہ نبی نے صفائی دیا اور جواب دیا، خالہ کہا نبانی، مجھے خبر دی ہے العلیم الخبیر، اس ذات نے جو علم رکھتا ہے، خبر رکھتا ہے، یعنی اللہ نے، یعنی یہ مجھ کو نہیں پتا تھا، یقیناً جو تم سوچ رہی ہو کہ تمہیں کون بتایا، مجھے اس کا علم نہیں تھا جب تک کہ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے اس بات کو مجھ تک نہیں پہنچایا۔ تو دیکھیں، اسی لیے کہا جاتا کہ اللہ کے بندو قرآن کو سمجھو، قرآن کو پڑھو، قرآن کی آیتوں کو معنی اور مفہوم کو سمجھو، تاکہ اپنے عقائد کو درست کرو اور اپنے اعمال کو درست کرو۔ یقین مانے آپ اپنے اپنے دلوں میں، اپنے اپنے ذہنوں میں جھانک کے دیکھیں، اس آیت کو سننے سے پہلے کیا ہمارا عقیدہ یہ نہیں تھا کہ یقیناً بزرگان دین اولیاء اللہ کو غیب کی خبر ہو جاتی، جو خبروں میں مدفون ہیں ان کو بھی پتہ چل جاتا، اور فلاں فلاں بزرگوں کے بارے میں جو قصے کہانیاں لکھ دیے گئے ہیں تو ہم اس کو غلط سمجھنا ہی نہیں چاہتے، ارے بھائی یہ تو فلاں بزرگ کا قصہ ہے، یہ تو فلاں حضرت نے لکھا ہے، یہ تو فلاں کتاب میں لکھا گیا ہے، جھوٹ کیسے ہو سکتا ہے، غلط کیسے ہو سکتا ہے؟ لہٰذا سر جھکا کے سن لیتے ہیں، پھر ماشاءاللہ سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، اس طریقے کی باتیں کہی جاتی۔ تو اگر وہ ہم کو جو واقعات بیان کیے جاتے ہیں، وہ رابعہ بصری کا واقعہ ہو کہ کہا کہ کبھی وہ کہیں پر جو طواف کر رہی تھی خانہ کعبہ کے پاس، کسی کے دل میں کوئی وسوسہ اٹھا تو پلٹ کے کہا، اس کو ٹوک رہی ہے کہ تم نے تمہارے دل میں یہ وسوسہ لایا، تو وہ حیران ہو گیا۔ تو پھر اسی طریقے سے وہ کوئی ایک بزرگ تھے، جیسے کہ میں نے کہا نا کہ وہ بھوکے تھے، کسی کے خبر پہ گئے، تو انہوں نے جو سو خبر والوں نے کسی اور کو حکم دیا کہ میرے پاس جو مہمان آیا ہے بھوکا ہے، تو وہ بیچارہ آیا اور اونٹ یا پتہ نہیں بکرا کچھ ذبح کر کے ان کو کھانا کھلایا، کسی کے بارے میں کچھ کہہ دیا، کسی کے بارے میں اور واقعہ لکھ دیا۔ تو ایسے ایسے قصے لکھ کے اس سے ثابت کرتے ہیں کہ جو زندہ ہے ان کو بھی غیب کا علم ہوتا ہے، جو مر جاتے ہیں ان کو بھی غیب کا علم ہو جاتا ہے، وہ اپنی خبروں میں سے مدد کرتے ہیں، وہ لوگوں کی فریادیں سنتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو باحیات ہے، اور آپ نے اپنے راز کی ایک بات کو اپنی بیوی کو بتایا، انہوں نے اس راز کو فاش کر دیا، تو نبی کو اس کا علم نہیں تھا، یہاں تک کہ اللہ نے وحی کر کے بیان کیا۔ اور جب وحی پر کر کے بیان کیا تو آپ کی جو بیوی جنہوں نے راز کو فاش کیا تھا، وہ بھی جو سو ان کا عقید بھی یہی تھا، ان کا ایمان بھی یہی تھا، آج کے جیسے آج کے ہمارے مولویوں کے جیسے اور آج کے مسلمانوں کا جیسا ایمان نہیں تھا کہ جو سو ٹھیک ہے بھائی یہ تو بزرگ ہے، یہ تو فلاں ولی ہے تو ان کو علم ہو سکتا ہے۔ اگر کسی ولی کو، کسی فلاں بزرگ کو علم ہو سکتا ہے تو کیا نبی کو نہیں ہو سکتا؟ اگر نبی کو ہونے کا عقیدہ ہوتا تو وہ پھر ان سے نبی سے کوشچن نہیں کرتی کہ آپ کو اس بات کی کس نے خبر دی۔ اور جب انہوں نے کوشچن کیا تو نبی نے نہیں ڈرا دیا کہ خبردار تم مجھ سے یہ سوال کیسے کرتی ہو، مجھ کو تو سارا علم ہو جاتا ہے، مجھ کو ہر چیز کا علم ہے۔ نہیں، نبی نے جواب دیا، نبی کو بھی پتا تھا کہ جو یہ کہہ رہی ہے بالکل صحیح ہے، کہ مجھ کو ہر غیب کا علم نہیں ہے سوائے اس کے جو اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے سے بیان کرتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ اور کتنے ہی واقعات خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسے گزرے ہیں جس میں کہ ثابت ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا۔ جیسے کہ خود ابھی جو حضرت عائشہ صدیقہ کی جو بات چل رہی ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب تھی، ان کے بارے میں جو سو ظالموں نے، منافقوں نے تہمت لگائی اور افواہ پھیلا دیا کہ جو سو انہوں نے نعوذ باللہ کچھ بد چلن کی حرکت کی، تو اس وقت میں لوگوں نے مدینے میں پوری افواہیں اڑنے لگ گئی، اور یہاں تک کہ منافقین نے طرح طرح کے باتیں کسنے لگ گئے۔ اس وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو گئے، اپنی بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے پوچھ بھی لیا کہ بتاؤ عائشہ، کیا تم سے ایسی غلطی ہوئی ہے؟ وہ روتے ہوئے اپنے والد کے گھر چلی گئیں۔ پورے 50 دن تک یہ معاملہ چلتا رہا، مدینے میں لوگ طرح طرح کے باتیں کر رہے ہیں، نبی کو کچھ پتا نہیں ہے کہ یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کیا یہ جھوٹ ہے یا سچ ہے یا افواہ ہے، کچھ پتا نہیں چلا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے 50 دن، تقریباً 50 دن کے بعد سورہ نور کی وہ آیت نازل کیا، جس میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی برات کو اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا۔ اس وقت میں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر میں گئے اور وہ آیتیں پڑھ کر سنایا۔ تو اس سے بھی کیا ثابت ہوا کہ جب منافقین نے
उम्मुल मोमिनीन पर जो सो तोहमत लगाई, उस वक्त में नबी को कुछ पता नहीं था कि ये जो लोग कह रहे हैं ये सच है या झूठ है या क्या है। उन्होंने जब कहा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे, परेशान रहे, यहाँ तक कि तकरीबन 50 दिन तक ये मामला चलता रहा। उसी तरीके से कुछ देहाती लोग आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने इस्लाम लाने का दावा किया और कहा कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे गांव में, हमारे देहात में बहुत सारे लोग इस्लाम ला चुके हैं या लाना चाहते हैं, और उन लोगों को इल्म सिखाने के लिए आप हमारे साथ कुछ आलिम जो इल्म वाले साहबा है उनको हमारे साथ भेजिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 70 साहबा को, जो बड़े बड़े ऊंचे इल्म वाले थे, हाफिज कुरान थे, उन लोगों को उनके साथ भेज दिया और वो जालिमों ने साथ में ले जाकर रास्ते में उन पर हमला करके उनको शहीद कर दिया। अब जरा अंदाजा करें कि वो देहाती लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारे पास कुछ लोग ईमान लाना चाहते हैं, आप हमारे साथ कुछ मुसलमानों को जो इल्म वाले हैं उनको भेजें। जब वो ये बात कह रहे थे, नबी को कुछ पता नहीं चला कि उनके दिल में निफाक है, उनके दिल में झूठ है, ये जबान से कुछ और कह रहे हैं, दिल में कुछ कह रहे हैं, आपको नहीं पता था। फिर उनके बात पर भरोसा कर लिया, भेज दिया उनके साथ, और जालिमों ने जो सो जुल्माना तौर पर उनको शहीद कर दिया। तो ये चीज भी इतना बड़ा हसानिया, नबी जिंदा है, बाहयात है, आपके सामने कुछ मुनाफिकीन आ रहे हैं और आपसे कह रहे हैं कि भाई हमारे साथ कुछ लोगों को भेज दीजिए, तो नबी ने भरोसा कर लिया। और इसी तरीके से वो जो क्या है, जो एक वाकया है, जो यहूदन ने जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और दो साथियों को जो सो जहर दे दिया था, ये सारे वाकयात क्या साबित करते हैं, दो टोक अल्फाज में यही साबित करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा का पूरा गैब का इल्म नहीं था। गैब के उन सिर्फ उतना ही इल्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को होता जो अल्लाह ताला वही के जरिए से बयान कर देता, जो कि अल्लाह ताला जब बयान कर देता तो फिर वो गैब नहीं रहा। जैसे कि खुद कुरान में अल्लाह ताला ने हजरत मरियम का जो वाकया बयान किया, उसके बाद कह दिया, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गैब की खबरें हैं जो आप ना तो आप उस वक्त में मौजूद थे जब ये लोग अपने कुरान अंदाजी कर रहे थे, कौन है मरियम को जो सो की कफालत करेगा। तो ये सारी की सारी गैब की खबरें हैं, ना ही आप उस वक्त में मौजूद थे, ना आपकी कौम के लोग उस वक्त में मौजूद थे, ये अल्लाह ताला आपको गैब की खबरें बताता है। तो जो हमारे जालिम मौलवियों ने कह दिया कि नबी को पहले जो कुछ हो चुका सारा इल्म है, जो मुस्तकबिल में होगा वो भी इल्म है, ये सरासर झूठ है, बेबुनियाद है और कुफरिया अकीदा है। और हकीकत तो यही है, कुरान के मुताबिक तो नबी को सिर्फ उतना ही गैब का इल्म होता है जो अल्लाह ताला वही के जरिए से बयान करता। तो ये जब नबी को गैब का इल्म नहीं होता तो कोई और गैर नबी के बारे में ये कह देना कि वो जिंदा भी हो तो उनको जो सो लोगों के दिलों में वसवसे जो आते हैं उसका इल्म हो जाता है। फिर उसके बाद आगे बढ़कर जो मर गए हैं, जो दुनिया से जा चुके हैं, चाहे जब बड़े से बड़ा वली हो चाहे बुजुर्ग हो, उसके बारे में ये कहना कि उनको खबर के अंदर सब पता चल जाता कि कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन की किसकी क्या जरूरत है, और उनकी हाजत रवाई करते हैं, ये भी कुफरी अकीदा है। क्योंकि कुरान में खुद अल्लाह ताला ने कह दिया, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन लोगों को नहीं सुनवा सकते जो दुनिया से जा चुके हैं, जो मर चुके हैं। फिर दूसरी जगह पे कहा, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन लोगों को नहीं सुनवा सकते जो खबरों में मदफून है, जो खबरों में दफन है। तो इससे भी ये साबित हुआ, बड़े से बड़ा बुजुर्ग और वली क्यों ना हो, जो दुनिया से जा चुका है, जो खबर में मदफून है, उसको कोई नहीं सुना सकता, यहाँ तक कि नबी नहीं सुना सकते। जब नबी नहीं सुना सकते तो दुनिया की कोई और ताकत सुना सकती है? हरगिज नहीं सुना सकती। जब वो सुन ही नहीं सकते तो बात की बात जो मदद करना और उनकी दुआ को कबूल करना, ये तो महाल है, यानी सुन ही नहीं सकते। लेकिन आज हमारे मुल्कों में देख लें, ये जो अकीदा गलत अकीदा है कि अंबिया, ये बुजुर्गान दीन, औलिया अल्लाह खबरों में जो सो सुन भी सकते हैं, देख भी सकते हैं, वो हमारी मदद भी करते हैं, दूर दूर से लोग पुकारते हैं तो उनकी मदद करते। तो कितना गलत अकीदा हमने जहनों में बना रखा है। इसी वजह से फिर लोग जो सो खबरों के पास जाते हैं, वहाँ नजरें नियाजें करते हैं, वहाँ पर इबादत की शक्लें करते हैं, तवाफ करते हैं, सजदे करते हैं, रुकू करते हैं, फिर उनसे मदद मांगते हैं, और फिर सारा का सारा शिरकिया काम होता है।
یہ ساری کی ساری وجوہات کیوں ہیں؟ یہ اس وجہ سے کہ ہم نے قرآن کو نہیں سمجھا، اس کے معنی اور مفہوم کو نہیں سمجھا، اور قرآن کے مطابق اپنے عقائد کو نہیں ڈھالا، قرآن کے مطابق اپنے اعمال کو نہیں ڈھالا، بلکہ ہمارے جو برے مولوی لوگ ہیں جن کا کام اپنے پیٹ بھرنا ہے، اور ان کو تو جو سو کاروبار ان کا کب چلے گا؟ تبھی تو چلے گا جب ہم جھوٹے سچے قصے، وہ جو سو بزرگان دین اولیاء اللہ کے بارے میں جھوٹے جھوٹے واقعات بیان کریں، ان کی جھوٹی جھوٹی کرامتیں بیان کریں، پھر اس کے بعد ہی تو لوگ چندے دیں گے، اس کے بعد ہی تو لوگ نذرانے دیں گے، پھر اسی کے بعد جو سو یہ فاتحہ اور یہ جو سو نظر و نیاز کا سلسلہ چلتا ہے۔ تو یہ برے مولویوں نے اپنے طور پر اپنی دکان چلانے کے لیے ایسے قصے گھڑ دیے اور کتابوں میں ایسے جھوٹے واقعات لکھ دیا، لیکن بھولے بھالے مسلمانوں نے ان کو سمجھا کہ یہ تو قرآن ہے، یہ تو حدیث ہے، اور یہی صحیح ہے، اور اس کے سامنے سر جھکا لیتے ہیں، اور اگر کوئی ان کو منع کرتا ہے تو لڑنے کے لیے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو تم عجیب بات کہہ رہے ہو، ہمارے بڑوں نے تو یہ کہا، ہمارے فلاں حضرت تو یہ کہتے ہیں، ہماری فلاں کتاب میں تو یہ لکھا ہوا ہے۔ تو آپ خود فیصلہ کریں، یہ بھی کتاب ہے اور یہ اللہ کی کتاب ہے، اور یہ بھی کلام ہے اور یہ اللہ کا کلام ہے، میری اور آپ کی بات نہیں ہے۔ اور جس کتاب کا حوالہ ہم دیتے ہیں وہ تو کسی مولوی کی، کسی بزرگ کی لکھی ہوئی ہے، جس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ انہوں نے کیسے کس بنیاد پر لکھا ہے، بلکہ آئے دن ان کے جھوٹ اور جو سو غلط چیزیں ثابت ہو رہی ہوتی ہیں۔ اب فیصلہ ہم کو کرنا ہے کہ کیا ہم اپنے عقائد اور اپنے اعمال قرآن کے مطابق ڈھالتے ہیں، یا اپنے سنی سنائی باتوں کا، جو اپنے باپ دادا سے ہم نے قصے کہانیاں سنا، جو اپنے بڑوں سے جو سنا ہے، اور اپنے مولویوں نے جو ہم کو گمراہی میں ڈال رکھا ہے، اسی عقیدے پر رہ کر کیا اپنی آخرت کو برباد کرنا ہے۔ فیصلہ ہمارے اوپر ہے، اور دنیا میں ہم کو تو اجازت ہے، دنیا میں ہم کو اختیار ہے کہ جیسا چاہے، جو عقیدہ اختیار کرنا چاہے کریں، لیکن جب قیامت برپا ہوگی، بلکہ قیامت ہی نہیں، جب موت کے فرشتے ہمارے سامنے آ جائیں گے، اس وقت میں سب کچھ واضح ہو جائے گا، دودھ کا دودھ پانی کا پانی واضح ہو جائے گا۔ اس وقت میں انسان ملامت کرے گا، توبہ کرنا چاہے گا، لیکن جب توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، ان تتوبا الی اللہ، اگر تم دونوں کے دونوں توبہ کرنے لگ جاؤ، رجوع کرو اللہ کی طرف، فقد ساق قلوبکما، تحقیق تمہارے دل جھک پڑے تھے، وَإِن تَظَاهَرَ عَلَيْهِ، اور اگر تم اپنی ایک دوسرے کے ساتھ مدد کرو گے اس کے خلاف، یعنی نبی کے خلاف، فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ تعالیٰ، ہوا مولاہ، وہ اس کا مددگار ہے، یعنی نبی کا مددگار ہے، وہ جبریل، اور جبریل علیہ السلام بھی، وہ صالح المومنین، اور مومن نیک مومن لوگ بھی، والملائکۃ بعد ذلک ظہیرا، اور فرشتے اس کے بعد ان کے مددگار ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ ان دونوں کو، حضرت حفصہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی تنبیہ کر رہے ہیں اور بیان کر رہے ہیں کہ اگر تم دونوں اللہ کی طرف توبہ کر لو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے، کیونکہ تم دونوں کے دل جھک پڑے تھے۔ اور یاد رکھو کہ اگر تم نبی کے خلاف اپنی ایک دوسرے کی جو سازشیں تو جو کر رہی تھی تم، اس پر اگر تم قائم رہی، تو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ ان کا مددگار ہے، اور جبریل علیہ السلام بھی، اور نیک اور مومن لوگ بھی ان کے مددگار ہے، اور یہی نہیں، فرشتے بھی جو ہے اس کے بعد ان کے مددگار ہے۔ مطلب کیا ہے کہ اے نبی کی بیویوں، اگر تم نے جو غلطی کی ہے، جو تم نے نبی کے راز کو فاش کیا، اور جو تم نے اس طریقے کی کام کیا ہے، اس سے تم باز آ جاؤ، اس سے تم توبہ کر لو، تو یہ بہتر ہے تمہارے لیے۔ اور اگر نہیں کرو گی، اور یاد رکھو کہ جو سو تم اسی پر قائم رہو گی، اور نبی کے خلاف تم اپنی اس طریقے کی سازشیں کرتی رہو گی، تو اور یاد رکھو تو پھر اللہ تعالیٰ ان کا مددگار ہے، اور مومن لوگ بھی، اور یہ کہ نہ صرف اللہ اور اس کے مومن مرد لوگ، بلکہ جبریل علیہ السلام بھی، اور تمام فرشتے بھی ان کے مددگار ہیں۔ یعنی وہ نبی جس کے اتنے سارے مددگار ہو، تو اس کے مقابلے میں کیا تم نبی کے ساتھ تم جو سو اس طریقے کی پلاننگیں کر کے، سازشیں کر کے تم جیت سکو گی؟ ہرگز نہیں۔ تو بہرحال یہ جو واقعہ ہوا اس کو اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر بیان کیا، تاکہ اس میں رہتی دنیا تک لوگوں کے لیے نصیحت ہو، لوگوں کے لیے عبرت ہو، اور لوگوں کو پتہ چل جائے کہ حقیقت کیا ہے، حق کیا ہے، اور اس کے خلاف جو غلط عقیدے جو ہمارے ذہنوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان عقیدوں کو اپنے ذہنوں سے نکالیں، اپنے عقائد کو درست کریں، اور اپنے اعمال کو درست کریں، تاکہ ہم قیامت میں ایمان والوں میں شمار ہو۔
कहीं ऐसा ना हो कि हम तो खुश फहमी में हो, हमारे पास सर्टिफिकेट तो हो कि हम मुसलमान हैं, हमारे पास जो सो आईडी कार्ड में, आधार कार्ड में और पता नहीं कौन कौन से जो सो आइडेंटिफिकेशन कार्डों में मुसलमान लिखा हो, हम मुसलमान बिन मुसलमान कहलाएं, हमारे बाप दादा भी मुसलमान, हम भी मुसलमान। लेकिन अल्लाह के पास जब हिसाब किताब होने लगे तो पता चला कि अकीदा तो जो सो ईमान वालों का ही नहीं है, आमाल तो ईमान वालों के ही नहीं है। और अल्लाह ताला ने तो मियार बयान कर दिया कि दुनिया में देखो, अगर जो मिसाल के तौर पर जब नबी को पूरा का पूरा गैब का इल्म नहीं है, ये कुरान और हदीस का फैसला है। लेकिन आज अगर हमने ये समझ रखा है कि फला बुजुर्ग फला वली को भी गैब का इल्म है और पूरा का पूरा गैब का इल्म है, तो ये तो कुरान के खिलाफ अकीदा है। फिर उसी तरीके से बुजुर्गान दीन, औलिया अल्लाह, अल्लाह की जो सो हमारी मदद करते हैं, हमारी जो सो मुश्किलें दूर करते हैं, फिर लोगों ने जाकर वहाँ पर नजर नियाजें पेश किया, इबादत की कुछ शक्लें किया, तो ये तो शिरक हो गया। और अल्लाह ताला ने कुरान में कह दिया कि जो कोई शिरक करेगा अल्लाह ताला उसको हरगिज माफ नहीं करेगा, और वो अगर उसी हालत में मर गया तो अल्लाह ताला ने कहा कि उस पर तो हमने जन्नत को हराम कर दिया, जहन्नम उसका ठिकाना है। तो दुनिया में तो हमको सारे लोग मुसलमान कहते थे, लेकिन जब अल्लाह के पास हिसाब किताब होने लगे तो पता चला कि हमारा नाम मुसलमानों में ही नहीं है, हमारे आमाल मुसलमानों के ही नहीं है। और अल्लाह ने जो कह दिया कि जो कोई शिरक करेगा उसका ठिकाना जहन्नम है, उस पर जन्नत को हराम कर दिया। तो अगर ये हुक्म हम पर लागू हो गया तो बताएं और सोचें कि कहाँ पर हम ठहरेंगे, क्या हमारा हाल होगा उस वक्त में। सारी जिंदगी हम खुश फहमी में रहे कि हम तो जन्नती हैं, हम तो जन्नत में जाने के अमाल कर रहे हैं, और नेट रिजल्ट जो है अल्लाह के पास पता चला कि ये तो जहन्नम में जाने वाला है। अल्लाह हम पर रहम करे, हमारी हिफाजत करे। इससे पहले कि हमारी मौत का वक्त आ जाए, हमको अपने अपने अकायद में से, अपने आमाल में से शिरक को खरोद खरोद कर निकालना पड़ेगा, बिदात को खरोद खरोद कर निकालना पड़ेगा, झूठे और मन घड़त अकीदे और जो किस्से कहानियों की वजह से जो हमारे बुरे अमाल बन गए उनको अपने जिंदगियों से दूर करना पड़ेगा। और अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करें, माफ़ी मांगे, दुआ करें कि अल्लाह ताला हमको ईमान पर जिंदा रखे, ईमान पर मौत दे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।